बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं इरफान मुस्तफा सराई और आप देख रहे हैं प्रोग्राम मदार। नाज़रीन, दुनिया भर में सफारतकारी अपने अरूज पर है। बड़ी ताकतें जंग रोकने के लिए मुतहर्रिक हैं। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी कम करने की कोशिश जारी है। मुख्तलिफ ममालिक के दौरे हमारे वजीर आज़म और फील्ड मार्शल ने किए ताकि ये बहरान आखिरी मरहले पर दाखिल हो और खित्ते में अमन कायम हो और आलमी सतह पर पैदा होने वाली मुश्किलात में कमी आए। इसमें पाकिस्तान का किरदार सबसे अहम रहा है और इसका नतीजा एक बड़ी खबर की सूरत में निकला है, जो कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान है कि मेरे नुमाइंदे आज पाकिस्तान जा रहे हैं और कल मुज़ाकरात होंगे। जी हाँ, इस्लामाबाद अब सिर्फ पाकिस्तान का दारुल हुकूमत नहीं रहा बल्कि आलमी सियासत का मरकज बनता जा रहा है। एक तरफ अमेरिका, दूसरी तरफ ईरान और दरमियान में पाकिस्तान। लेकिन मामला सिर्फ मुज़ाकरात का नहीं बल्कि साथ साथ ट्रंप ने धमकी भी दे दी है कि अगर ईरान ने मुआहिदा ना किया तो अमेरिका ईरान के पावर प्लांट्स और पुलों को तबाह कर देगा, यानी उसका पूरे का पूरा स्ट्रक्चर जो है वो ख़त्म कर देगा। दूसरी जानब ईरान का वाज़ेह मौक़िफ़ सामने आया है और वो उन्होंने कहा है कि हम जंग नहीं चाहते मगर झुकेंगे भी नहीं। तो क्या हम एक नई आलमी जंग के दहाने पर खड़े हैं या ये सब एक बड़ी डील का हिस्सा है? नाज़रीन, इस्लामाबाद में सिक्योरिटी हाई अलर्ट है इस वक्त और रेड जोन बिल्कुल सील कर दिया गया है। सड़कें बिल्कुल बंद कर दी गई हैं। गैर मुल्की वफद की आमद है और सिक्योरिटी इंतहाई सख्त है। ये सब किसी आम मुलाकात की निशानियां नहीं हैं बल्कि ये एक बड़े फैसले की तैयारी है। अब सवाल ये है, क्या पाकिस्तान इस तारीखी डील का मरकज़ बनने जा रहा है? क्या अमेरिका और ईरान के दरमियान वाकई मुआहिदा हो जाएगा या दुनिया एक नए बुरान की तरफ बढ़ रही है? इन सवालात का जवाब एक दो दिन में वाज़ेह तौर पर तमाम आ जाएगा, क्योंकि इसराइल अपनी पूरी कोशिश करेगा कि अमेरिका ईरान का मुआहिदा ना हो। मगर अगर ये मुआहिदा नहीं होता तो ईरान ने साफ अल्फाज में कह दिया है कि ये आलमी जंग की तरफ बड़ा कदम होगा। लेकिन एक तरफ तो दुनिया की सूरत हाल ख़तरनाक हद तक तशवीशनाक है, मगर इसी दौरान पाकिस्तान की सियासत में एक ऐसा खेल जो है वो शुरू हो चुका है कि जो न सिर्फ ख़तरनाक है बल्कि इंतहाई खामोशी के साथ खेला जा रहा है। ये एक ऐसा खेल जिसमें शोर कोई और मचा रहा है और फ़ायदा कोई और उठा रहा है। जी हाँ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त इस खेल की सबसे खामोश मगर सबसे खतरनाक खिलाड़ी बन चुकी। सवाल ये है, क्या ये महज सियासत है या एक सोची समझी पावर गेम? नाज़रीन, इस वक्त सबकी नज़रें दो बड़ी जमातों पर हैं और मुस्लिम लीग, जो कि मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ, दोनों एक दूसरे के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार हैं और इल्ज़ामात, तनकीद, किरदार कशी, लेकिन एक दूसरे को नीचा दिखाने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही। लेकिन इन दोनों को शायद एहसास ही नहीं कि इनकी इस जंग के दौरान जो एक तीसरा फ्रीक जो है, एक तीसरा खिलाड़ी खामोशी से अपनी बिसात बिछा रहा है, वो चाल चल रहा है और ऐसी चालें जो सामने नहीं आती बल्कि पसे पर्दा होती हैं और फैसला कुन साबित हो सकती हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर इस वक्त एक दिलचस्प पावर कॉम्बिनेशन मौजूद है। एक तरफ बिलावल भुट्टो, जरदारी और उनका नरम लहजा, आलमी इमेज और नौजवानों को अपील करने वाला चेहरा, और दूसरी तरफ आसफ अली जरदारी, खामोश, तजर्बाकार मगर इंतहाई ख़तरनाक सियासी खिलाड़ी। ये सब कुछ इत्तेफाक नहीं, ये एक मुकम्मल प्लान है, एक हिकमत अमली है। अब असल सवाल, पीपल्स पार्टी का गेम प्लान क्या है? और नाजरीन, पीपल्स पार्टी मुकम्मल इक़्तिदार नहीं चाहती,
کیونکہ مکمل اقتدار کا مطلب ہے ذمہ داری، جواب دہی اور مسلسل نگرانی، اور یہ وہ چیزیں ہیں جن سے یہ جماعت ہمیشہ جو ہے وہ بچتی آئی ہے۔ جب سے محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت ہوئی، اس کے بعد سے زرداری صاحب کے کنٹرول میں آیا تو یہ بچتے آئے ہیں۔ یہ چاہتی ہے کہ وہ صرف ان کی سیاست ہے کہ کنٹرول چاہتی ہے، اور کنٹرول وہ طاقت بھی ہو مگر جواب دہی نہ ہو، اس لیے ہمیشہ ہر حکومت کا حصہ رہی، مگر خود کو محفوظ رکھتے ہوئے، چاہے پنجاب میں چند نشستیں ہوں یا وفاق اور سینٹ میں اہم عہدے، پیپلز پارٹی نے ہمیشہ کم ذمہ داری اور زیادہ اثر کی سیاست کی۔ لیکن اب کھیل بدل چکا ہے۔ تحریک انصاف اس وقت شدید دباؤ کا شکار ہے، اور قیادت کیونکہ ان کی جیل میں ہے، اور پارٹی میں جو ہے وہ بہت زیادہ انتشار پیدا ہو چکا ہے، اور اندرونی کمزوریاں کھل کر سامنے آ چکی ہیں۔ دوسری طرف مسلم لیگ نون حکومت کے بوجھ تلے دبی جا رہی ہے۔ مہنگائی، بے روزگاری، عوام میں غصہ، ایسے میں ایک سیاسی خلا سا جو پیدا ہو چکا ہے، اور سیاست جو ہے وہ خلا کو کبھی خالی نہیں چھوڑتی، اور یہی وہ خلا ہے جس میں پیپلز پارٹی تیزی سے اپنی جگہ بنا رہی ہے۔ لیکن سب سے بڑا سوال اب بھی باقی ہے، کیا پیپلز پارٹی واقعی پنجاب میں جگہ بنا پائے گی؟ کیونکہ اقتدار کا راستہ جو ہے وہ تخت لاہور سے ہو کر گزرتا ہے۔ اگر پنجاب ہاتھ نہ آیا تو ساری سیاسی چالیں جو ہیں وہ اور ساری جتنی بھی حکمت عملی ہے پیپلز پارٹی کی، وہ زمین بوس بھی ہو سکتی ہے۔ ناظرین، پاکستان کی سیاست اب نظریات کی نہیں رہی، یہ اب ایک گیم پلان ہے اور گیم ہے، اور دماغ اور ٹائمنگ اور طاقت کا کھیل بن چکا ہے، اور اس وقت سب سے خطرناک چال پیپلز پارٹی چل رہی ہے، کیونکہ ہدف واضح ہے ان کا، اور وہ ہے اقتدار، اور خواب جو ہے اور وہ ہے بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنانا، جن کو زرداری صاحب بار بار کہہ بھی چکے ہیں اور عوامی حلقوں میں جلسوں میں کہہ چکے ہیں۔ اور پیپلز پارٹی کی سب سے بڑی طاقت اس کی لچکدار سیاست ہے، یہ بیک وقت ساتھ بھی چل سکتی ہے اور مخالفت بھی کر سکتی ہے۔ آصف علی زرداری مفاہمت کی سیاست کے ماہر سمجھے جاتے ہیں، وہ دوسروں کو فائدہ دے کر بھی اپنا فائدہ نکالنا جانتے ہیں، اور انہوں نے یہ بار بار اپنا آپ جو ہے پروو کیا۔ اسی حکمت عملی کے تحت نوجوان ووٹرز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، سیاسی دباؤ بڑھایا جا رہا ہے اور مکمل طور پہ بڑھایا جا رہا ہے، اور حالات کو اپنے حق میں موڑا جا رہا ہے۔ تو کیا پیپلز پارٹی واقعی اگلی بڑی سیاسی طاقت بننے جا رہی ہے؟ پھر ایک بار پھر صرف کنگ میکر کا کردار ادا کرے گی؟ کیا یہ ماسٹر سٹروک ہوگا یا ایک اور سیاسی تجربہ؟ فیصلہ آنے والے وقت کرے گا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اور اپنے رائے کمنٹس میں ضرور دیجئے گا۔ اسی کے ساتھ ہی عرفان مصطفیٰ سرائی کو اجازت دیجئے۔ آئندہ پروگرام تک نئے موضوع کے ساتھ ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔